अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान सुपर लीग 2023 का परसों यानी कि 13 फरवरी से आगाज़ हो रहा है और पहले मैच में मेज़बान मुल्तान सुल्तान्स और लाहौर कलंदर जो कि दिफाई चैम्पियन थी और यही टीमें PSL 2022 के फ़ाइनल मैच में मद्दे मुकाबले आई थीं और वहीं से टूर्नामेंट का आगाज़ हो रहा है जहां से गुज़िश्ता टूर्नामेंट का अख्ताम हुआ था। अब इन दोनों टीमों के दरमियान जो हेड टू हेड रिकॉर्ड है, इसके अलावा दोनों टीमों की जो प्लेइंग 11s है, इसका हम जायज़ा लेंगे। इसके अलावा स्ट्रेंथ के हवाले से, और जैसा कि आप जानते हैं कि हर सीरीज़ से पहले ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान सुपर लीग के मैचेस होते हैं, हर मैच से पहले हम एक प्रीव्यू लेते हैं मैच का कि कौन कौन से खिलाड़ी उनके फॉर्म में हैं, कौन से खिलाड़ी उनके आउट ऑफ फॉर्म में हैं और कौन सी जो कारकर्दगी है किस प्लेयर की ज़्यादा अहम होगी और कहाँ कहाँ किस टीम को ज़्यादा एडवांटेज हासिल है, कौन सी टीम को डिसएडवांटेज है। ये तमाम चीज़ें अब चलती रहेंगी पाकिस्तान सुपर लीग 2023 के दौरान। और हम आगाज़ करते हैं हेड टू हेड, जो क्योंकि ये हमारा अहम सेगमेंट होता है। हर जो शायकीन क्रिकेट हैं वो भी जानना चाह रहे होते हैं कि इन दोनों टीमों का साबिक़ा रिकॉर्ड क्या है। अगर हम ओवरऑल देखें यहाँ तो किसी हद तक मुल्तान सुल्तान को बरतरी हासिल है। दोनों टीमों के दरमियान मजमूई तौर पर 13 T20 मैचेस खेले गए हैं और तमाम मैचेस ज़ाहिर है PSL में खेले गए हैं। इनमें से 6 में लाहौर कलंदर ने और 7 में मुल्तान सुल्तान्स ने कामयाबी हासिल की है। मामूली सा लेकिन एडवांटेज हासिल है, मुल्तान सुल्तान को बरतरी हासिल है। लेकिन दोनों टीमों के दरमियान जो आखिरी 3 मैचेस खेले गए हैं उनमें से 2 में लाहौर कलंदर ने कामयाबी हासिल की है, जिनमें PSL 2022 का फ़ाइनल मैच भी शामिल था। और अगर आखिरी जो 5 मैचेस खेले गए हैं उनकी बात करें तो यहाँ पर मुल्तान सुल्तान्स को बरतरी हासिल दिखाई देती है, जिसने 3 मैचेस जीते हैं, 2 में लाहौर कलंदर ने कामयाबी हासिल की है। ये दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड है। लेकिन अहम चीज़ ये है कि इस मैच से पहले जो सबसे बड़ा धचका लगा है मुल्तान सुल्तान को वो ये है कि उनके टिम डेविड जो हैं वो शुरू के 7 मैचेस के लिए उनको अवेलेबल नहीं होंगे। गुज़िश्ता रोज़ जो है इस हवाले से अपडेट सामने आई थी और टिम डेविड मौजूदा वक्त में आखिरी जो 6 माह हैं उसमें 40 T20 गेम्स खेल चुके हैं और मौजूदा वक्त में वो साउथ अफ्रीका T20 लीग खेल रहे हैं MI केप टाउन की तरफ से। अगर इससे पहले वो बिग बैश खेल रहे थे, इसलिए वो चाह रहे हैं कि थोड़ा सा रेस्ट करें, उसके बाद जाकर वो मुल्तान सुल्तान्स को ज्वाइन करेंगे। अब इसके हवाले से अगर उनका रिकॉर्ड देखें तो बहुत ज़्यादा नुमायाँ किरदार अदा किया है गुज़िश्ता 2 एडिशन्स में। मुल्तान सुल्तान्स के लिए मजमूई तौर पर 11 इनिंग्स खेली हैं, 278 रन बनाए हैं, जो कि 39.71 यानी कि लगभग 40 रन फी इनिंग्स की एवरेज और 194.40 के शानदार स्ट्राइक रेट के साथ बनाए हैं। ये उनकी कारकर्दगी रही है और लाजमी सी बात है मुल्तान सुल्तान टिम डेविड की कमी को महसूस करेगी। और उसके अलावा अगर हम प्लेइंग 11s की बात करें तो जैसा कि आप हेड टू हेड रिकॉर्ड तो जान ही चुके हैं, अगर प्लेइंग 11 की बात करें और या टीमों की स्ट्रेंथ की बात करें तो लाहौर कलंदर की जो बैटिंग लाइन है वो फ़खर जमान के इर्द गिर्द घूमेगी। उनके पास हैरी बरोक जैसा बैट्समैन ज़रूर मौजूद था, लेकिन वो दस्तबरदार हो गए पूरे टूर्नामेंट के लिए, उनकी जगह मुतबादिल खिलाड़ी आ गए हैं। उनके पास अब जो मैच फिनिशिंग के लिए जो मेन किरदार होगा वो सिकंदर रज़ा पे इन्हिसार करना पड़ेगा। जो डेविड वैसे हैं उनके ऊपर इन्हिसार करना पड़ेगा। उनके पास मेरे ख्याल में बैटिंग लाइन अब एवरेज क्लास की है, जहाँ पर हैरी बरोक जैसे बल्लेबाज की अशद ज़रूरत है और मोहम्मद हफीज़ भी नहीं है इस बार। तो उनकी जो बैटिंग लाइन है अब ज़्यादा जो उनका इन्हिसार होगा वो टॉप आर्डर पे होगा, ख़ास तौर पर फ़खर जमान और किसी हद तक कामरान गुलाम, लियाम डासन भी हैं उनके पास, इसके अलावा हुसैन तलत भी हैं। लेकिन इनकी जो क्लास है बैटिंग के एतबार से उतनी ज़्यादा नहीं है। अलबत्ता बॉलिंग लाहौर कलंदर की शानदार है, शाहीन शाफरीदी है उनके पास, हारिस रऊफ़ हैं, राशिद खान भी बाद में उनको ज्वाइन कर लेंगे, ज़मान खान है इमर्जिंग प्लेयर में। तो उनकी जो बैटिंग लाइन है वो तो किसी हद तक कमज़ोर है, लेकिन बॉलिंग में वो शानदार हैं। हर शोबे में अगर राशिद खान स्पिन में आ जाते हैं तो सिकंदर रज़ा भी हैं, लियाम डासन भी हैं। इस तरह उनका फास्ट और स्पिन दोनों शोबे नहायत ही शानदार हैं, मजबूत हैं। अलबत्ता बैटिंग के ख़ास तौर पर जो मिडल ऑर्डर है उसके हवाले से लाहौर कलंदर को कदर आउट क्लास कारकर्दगी की ज़रूरत पड़ेगी। सिकंदर रज़ा से, लियाम डासन से या फिर डेविड वैसे से या फिर साम बिलिंग से, ये कारकर्दगी उनको टीम को एक अच्छे मुतवाज़न जो प्लेइंग 11 है उसमें ढाल सकती है। तो इसके लिए अगर लाहौर कलंदर की जो प्लेइंग 11 है उसके ऊपर निगाह डालें जो कि पॉसिबल हो सकती है, उसमें फ़खर जमान, अब्दुल्ला शफीक, कामरान गुलाम, लियाम डासन, हुसैन तलत, सिकंदर रज़ा, डेविड वैसे, साम बिलिंग्स और विकेट कीपर के तौर पर खेलेंगे। इसके अलावा शाहीन शाफरीदी, हारिस रऊफ़ और ज़मान खान ये उनकी प्लेइंग 11 का हिस्सा बन सकते हैं। कौशल मेंडस जो कि ओपनिंग बैट्समैन भी हैं, विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं। अगर साम बिलिंग को नहीं खिलाया जाता फिर कौशल मेंडस
عبداللہ شفیع کی جگہ پر کھیل سکتے ہیں، کیونکہ زیادہ سے زیادہ 4 غیر ملکی پلیئرز کھلانے کی پرمیشن ہوتی ہے پلینگ 11 میں۔ یہ ہیں لاہور قلندر کی ٹیم کا حساب کتاب، ان کے جو پلیئرز ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ملتان سلطانز کی، تو ان کا جو اوپنرز ہیں وہ ایک ہی ہیں، ایک ہی جوڑی کھیلے گی میرے خیال میں پورے ٹورنامنٹ میں، محمد رضوان اور شان مسعود، اور دونوں کا جو اسٹرائک ریٹ ہے 130 رن فی 100 بال سے نیچے ہے، اور میرے خیال میں یہی ان کا سب سے بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہوگا اس بار۔ گو کہ رضوان کی کارکردگی میں اور شان مسعود کی کارکردگی میں کسی حد تک تسلسل ضرور ہے، لیکن انہیں پاور پلے میں زیادہ سے زیادہ کام آنا پڑے گا، اپنی ٹیم کو زیادہ رنز نکالنا پڑیں گے، کیونکہ پاور پلے کا جو کردار ہے وہ T20 فارمیٹ میں ہمیشہ ہی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ اور ان کا جو اسپن شعبہ ہے اس بار بہت کمزور دکھائی دے رہا ہے۔ ماضی میں ان کے پاس عثمان قادر بھی تھے، شاہد افریدی بھی کھیلتے رہے، عمران طاہر بھی کھیلتے رہے، لیکن اس بار اسامہ میر ہیں کسی حد تک، یا پھر ان کو خوشدل شاہ جنہیں پارٹ ٹائم اسپنر کہا جا سکتا ہے، ایک ریگولر اسپنر نہیں ہے۔ گو کہ PSL 2022 میں ان کی بولنگ کارکردگی خاصی شاندار رہی تھی، لیکن اس کے باوجود انہیں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ عمران طاہر کی جو کمی ہے وہ محسوس نہیں ہونے دیں گے۔ تو دیکھنا، اوٹیم ڈیوڈ بھی پارٹ ٹائم بولنگ کراتے ہیں اسپین میں، لیکن وہ بھی شروع کے 7 میچز میں ملتان سلطانز کو دستیاب نہیں ہوں گے، تو ان کا جو خلا ہے کسی حد تک وہ ملتان سلطانز کی جو ٹیم ہے ماضی کے مقابلے میں اس بار قدرے کمزور دکھائی دے رہی ہے۔ اس کے علاوہ وائن پارنیل جیسا آل راؤنڈر ان کے پاس ہوگا، خوشدل شاہ ہیں، ریلی رسو ہیں، ٹیم ڈیوڈ بھی آ جائیں گے، اور شاہنواز دانی جنہیں پاکستان سپر لیگ میں بہترین جو اکنامیکل بولر ہیں ان میں شامل ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ تو یہ ان کی ٹیم ہے۔ جوش لٹل بھی ہیں ان کے پاس، انور علی بھی ہیں، تو ان کے پاس ٹیم تو اچھی ہے، لیکن میرے خیال میں پاکستان سپر لیگ کی جو گزشتہ 2 ایڈیشنز میں ان کی ٹیم رہی ہے اس سے کسی حد تک کمزور کہا جا سکتا ہے۔ اگر ملتان سلطانز کی پلینگ 11 کی بات کریں کہ کل کے میچ میں ان کی ممکنہ پلینگ 11 کن کھلاڑیوں پر مشتمل ہوگی، تو اس میں محمد رضوان کپتان اور وکٹ کیپر ہوں گے، شان مسعود ان کے ساتھ اوپننگ کریں گے، جبکہ ریلی رسو، خوشدل شاہ، عرفات مناز کی اگر بات کریں تو یہ ایمرجنگ پلیئر میں ان کے پاس کھلاڑی ہیں۔ تو یہ حالیہ جو انڈر 19 پاکستان اور بنگلہ دیش کی سیریز کھیلی گئی تھی اس کے ٹاپ اسکورر تھے، مین آف دی ٹورنامنٹ تھے، 3 وکٹیں بھی حاصل کی تھیں، اس لیے میرے خیال میں ان کو موقع دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ کیرون پولاڈ، یہ T20 فارمیٹ کے چند جو بڑے کھلاڑی ہیں، سب سے زیادہ چھکے لگانے کا ریکارڈ میرے خیال سے 2nd نمبر پر ہیں، اور بہت ہی تجربہ کار کھلاڑی ہیں، ان کو بہت زیادہ ایڈوانٹیج حاصل ہوگا ملتان سلطانز کو اگر وہ اپنا ٹچ دکھانے میں کامیاب رہتے ہیں، اپنی فارم حاصل کرنے میں کامیاب رہتے ہیں۔ تو جو باقی کھلاڑی ہیں، کیرون پولاڈ کے بعد وین پارنیل اچھے آل راؤنڈر ہیں، عماد بٹ حالیہ پاکستان ون ڈے کپ میں شاندار فارم میں تھے، وہ بھی ان کے پلینگ 11 کا حصہ ہوں گے۔ اس کے بعد اسامہ میر جن کا حالیہ سیریز میں ان کا کم بیک ہوا، ڈیبیو کرایا گیا، شاہنواز دانی اور جوش لٹل جنہوں نے T20 ورلڈ کپ 2022 میں آئرلینڈ کی جو انگلینڈ کے خلاف یادگار فتح تھی اس میں کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ تو یوں ملتان سلطانز اور لاہور قلندر کی ٹیموں کا اگر ہم کمپیریزن کریں تو میرے خیال میں دونوں ٹیمیں لگ بھگ آئین برابر صلاحیت کی مالک ہیں، البتہ بیٹنگ میں ملتان سلطانز کو اور بولنگ میں کسی حد تک لاہور قلندر کو ایڈوانٹیج حاصل ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ملتان سلطانز کی بیٹنگ حاوی رہتی ہے یا پھر لاہور قلندر کا بولنگ یونٹ خود کو حاوی کرنے میں کامیاب رہتا ہے۔ دونوں ٹیموں کی کوشش ہوگی کہ PSL 2023 کا جو آغاز ہے کامیابی کے ساتھ کیا جائے، اور ملتان سلطانز کامیابی حاصل کر کے گزشتہ جو PSL ایڈیشن تھا اس کے فائنل کی شکست کا بدلہ چکانے کی کوشش کرے گی۔